ऑकलैंड जिसे सयाहों की जन्नत कहा जाता है, वहाँ पर 15 जुलाई को एक लग्जरी होटल में बहुत ही भयानक और खौफनाक वाक़या पेश आया। बैंकॉक में मौजूद ग्रैंड हयात में एक ऐसा रूम था, एक ऐसा स्वीट था जहाँ पर 6 फॉरेनर्स रह रहे थे कि उसका दरवाज़ा अंदर से बंद था और दरवाज़ा 12 से 14 घंटे के दौरान किसी ने नहीं खोला था। ना ही कोई उस स्वीट के अंदर गया, ना ही कोई बाहर आया। सिर्फ वो 6 लोग जो वहाँ पर रिहाइश पजीर थे वो कमरे के अंदर थे, कमरे में ही मौजूद थे। अब कुछ शक जाहिर किया गया होटल के अमले की जानिब से, होटल की इंतज़ामिया की जानिब से। फौरी तौर पर लोकल पुलिस को इत्तला की गई। पुलिस वहाँ पर पहुँची। जब दरवाजे को खोला गया तो पुलिस की हवाइयाँ उड़ गईं। अमला भी हैरत ज़दा हो गया। परेशान कुन सूरत हाल वहाँ पर देखी गई। 6 अफराद जो वहाँ पर रह रहे थे, जिनमें 3 ख़वातीन 3 मर्द शामिल थे। 2 लोग अमेरिकन नेशनल थे, 4 लोग किसी और नेशनैलिटी से ताल्लुक़ रखते थे। जा बजा उनकी लाश पड़ी हुई थी। कोई एक जगह गिरा था, कोई दूसरी जगह गिरा था। उनके नाखून बिल्कुल नीले हो चुके थे, उनके जिस्म का रंग तब्दील हो चुका था। ऐसा लग रहा था कि किसी ने या तो बहुत तशद्दुद किया, या उनके जिस्म से खून का कतरा कतरा निकाल लिया गया, या उनको जहर दे दिया गया। अब कमरे की जो सूरत हाल नज़र आई, एक टेबल जिस पर इन 6 अफराद ने अपने लिए डिनर ऑर्डर किया था वो जूं का तूं रखा था। आप तस्वीर में भी देख सकते हैं, उनके ऊपर लगा हुआ रैप भी उतारा नहीं गया था। वैसे ही टेबल सजी हुई थी। दूसरी जानिब एक और छोटी टेबल पर चाय के 6 कप मौजूद थे, जिनमें से चाय पी जा चुकी थी। अब पुलिस को समझ नहीं आई कि आखिर हुआ क्या है। कमरे में ना कोई आया बाहर से, ना किसी को निकलते हुए देखा गया। उसको जाए वकुआ को उसी वक्त सील कर दिया गया। वहाँ से कप्स को लैब में भिजवाया गया। फिंगरप्रिंट्स हासिल किए गए। फिंगरप्रिंट्स तमाम उन्हीं अफराद के थे जो कमरे में मुकीम थे। उसके अलावा चाय में से ट्रेसेस मिले थे जहर के। ऐसा लगता था किसी ने जहर दे दिया हो, लेकिन आखिर जहर किसने दिया होगा। अब बारी थी उन बॉडीज़ के पोस्टमार्टम की। जाहिर है जिन ममालिक से उनका ताल्लुक़ था उनसे राबिता किया गया, उनको इत्तला की गई। स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से कहा गया कि इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाया जाए, पोस्टमार्टम कराया जाए। पोस्टमार्टम कराया गया तो पता चला कि सबकी बॉडीज़ में साइनाइड एक जहर है जो पाया गया है, यानी कि इनकी मौत साइनाइड के बायस ही हुई है। अब पुलिस को ये समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये तमाम लोग खुशबाश अंदाज में यहाँ पर छुट्टियां मनाने के लिए आए हैं। ऐसा क्या हुआ कि इन्होंने जहर खा लिया या इनको जहर दे दिया गया। पता ये चला कि जिस वक्त आखिरी खाना जो कि ऑर्डर किया गया था, वेटर देने के लिए गया, तो वहाँ पर एक अमरीकी खातून जिसका नाम शरीन बताया जा रहा है, उसने खाना लिया, चाय ली, और उसने इंसिस्ट किया कि वेटर कमरे में दाखिल ना हो बल्कि चाय वो खुद बना लेगी। और उसके बाद से उस कमरे से कोई इत्तला मौसूल नहीं हुई थी। लगता ऐसा है कि उस खातून ने, ये पुलिस के मुताबिक आपको तमाम तफसीलात बता रही हूँ, कि उसने अपने 5 फैमिली मेम्बर्स को जहर देने के बाद खुद का खात्मा कर लिया। खुद भी वो साइनाइड मिली चाय पी ली। अब ऐसा क्या हुआ होगा कि इतना बड़ा स्टेप उसने उठाया। तो हुआ कुछ यूँ कि ये 6 के 6 लोग आपस में इन्वेस्टमेंट कर चुके थे। कोई छोटी मोटी इन्वेस्टमेंट नहीं थी, लाखों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट थी, और 2,80,000 के करीब इन लोगों को लॉस हो चुका था। जापान में एक अस्पताल कायम किया था। अब इनका झगड़ा हुआ इस बात पर, बहस तूल इख्तियार कर गई, और जो खातून बताया जा रहा है कि ये हो सकता है इसी ने तमाम लोगों को जहर दिया। उसने 5 को जहर देने के बाद जब देखा कि वो इस दुनिया से चले गए हैं तो ख़ुद भी उसने जहर पी लिया। पहले ये कहा जा रहा था कि शायद गोलियां मार दी गई हैं, बहुत से खदशात का इजहार किया गया, लेकिन लोकल पुलिस ने तमाम खदशात को रद्द कर दिया। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मुताबिक जिस्मों में जहर मिलाया गया। अब स्टेट डिपार्टमेंट अमेरिका बहुत एक्टिव हो गया। उसने FBI को भी इन्वेस्टिगेशन में शामिल होने की ताकीद की है। साथ ही साथ थाईलैंड के प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा है कि वो इन्वेस्टिगेशन फौरी तौर पर मुकम्मल करें। इदारों को ऑर्डर दे दिया गया है और जल्द हक़ाइक़ को सामने लेकर आया जाए। दूसरी तरफ आपको ये बताएं कि ऑकलैंड, जहाँ से बताया जाता है कि अमरीकी रिहायशियों का ताल्लुक़ था, वहाँ पर जब इर्द गिर्द मालूमात हासिल की गई तो एक घर का पता चला जो 3 मंजिला घर है, जहाँ पर एक रेजिडेंट था। जो खातून जिस पर पुलिस का शुबा है कि उसने बाकी 5 अफराद को जहर देने के बाद खुद भी खुदकुशी कर ली, उसका चेहरा कोई पहचान नहीं रहा था। इर्द गिर्द के जितने नेबर्स थे उनको जब तस्वीर दिखाई गई तो उन्होंने कहा कि हम इस खातून को नहीं जानते, हमने इस खातून को नहीं देखा। तो ये हो सकता है कि वो किसी और जगह रिहाइश पजीर हो। अभी जो स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन है मैथ्यू मिलर, उन्होंने बातचीत की और उन्होंने कहा कि हम इस मामले में मुकम्मल तहकीकात
بات کریں گے اور جس وقت کوئی امریکن سٹیزن کسی اور ملک میں انتقال کر جاتا ہے تو اس کے متعلق ہم تمام انویسٹیگیشن مکمل طریقے سے کرتے ہیں اور تمام حقائق لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں۔ پچھلے 3 دن سے یہ خبر کافی زیادہ سوشل میڈیا پر بھی آ رہی ہے، مختلف ٹی وی چینلز تھے جس میں تھائی چینلز ہیں، وہاں پر بھی، امریکہ میں بھی، ارد گرد کے ملکوں میں بھی اس کو رپورٹ کیا ہے، ایک معمہ سا بن گیا ہے، لیکن کبھی امکان اسی چیز کا ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ زہر دینے کے بعد خود کو مار ڈالنے یعنی خودکشی کرنے کا ایک واقعہ ہے۔ اب دیکھیے کہ یہ بدنصیب خاندان جو چھٹیاں منانے کے لیے تھائی لینڈ میں گیا، وہاں پر ایک تنازع اتنا سنگین ہو گیا کہ اسی فیملی کے ایک فرد نے یہ سوچ لیا کہ وہ تمام افراد کی جان لینے کے بعد اپنی جان بھی لے لے گی۔ پتہ نہیں کس قسم کا وہ وقت گزرا ہوگا ان کے درمیان، کیسی بحث ہوئی ہوگی۔ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آئی ہے جہاں پر ان تمام افراد کو ہوٹل میں داخل ہوتے دیکھا جا سکتا ہے۔ بڑے خوش و خرم انداز میں وہ ہوٹل میں آئے ہیں، جو ہوٹل کا عملہ ہے وہ ان کے بیگ اٹھا کر سویٹ تک پہنچا رہا ہے، سویٹ میں وہ موجود رہے اور جب سویٹ کے اندر داخل ہوئے اس کے بعد وہ وہاں سے باہر نہیں نکلے۔ اب شاید ان کی زندگی کا خاتمہ ایسے ہی تھا، شاید ان کو یہیں پر اس ملک میں آ کر، اس شہر میں آ کر اس جہان فانی سے جانا تھا۔ اب دیکھیے کہ پیسوں کا لالچ انسان سے کیا کیا کچھ کروا لیتا ہے۔ وہ اسی خاندان کی ایک ممبر ہے، شرائن چونگ جس کا نام ہے، اس نے سب کو فون کر کے بلایا تھا اور کہا تھا کہ ہم ویکیشن پر چلتے ہیں، چھٹیوں پر چلتے ہیں۔ یہ نہیں معلوم تھا کہ وہیں پر ان کے درمیان پیسوں کے معاملے پر جو انویسٹمنٹ انہوں نے کی ہے، جو ہسپتال انہوں نے قائم کر رکھا ہے، اس پر بات چیت شروع ہوگی اور اتنا طول اختیار کر لے گی کہ وہ اس طرح سے ان کو مار ڈالے گی۔ اور زہر اس نے کہاں سے لیا ہوگا، یعنی سائنائڈ اس نے کہاں سے حاصل کیا ہوگا، یہ بھی ایک بڑا اہم نقطہ ہے، اہم سوال ہے۔ اس وقت مکمل طور پر یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے یقین دہانی کرائی گئی ہے فیملیز کو، لواحقین کو، کہ آپ کو مکمل حقائق معلوم کر کے دیے جائیں گے۔ اب جو تھائی لینڈ کے مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بھی اس وقت حرکت میں آ چکے ہیں، آپس میں مل جل کر اس تحقیق کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ اتنا ہائی پروفائل کیس ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ اپنے سٹیزن کو بہت زیادہ پروٹیکشن دی جاتی ہے امریکہ کی جانب سے۔ اس وقت بھی ایف بی آئی کے ایجنٹس وہاں پر موجود ہیں، باقی عملہ جو وہاں پر خفیہ ایجنسیز کا ہے وہ بھی حرکت میں آ گیا ہے، جو باقی تمام افراد ہیں ان کی بھی انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے۔ پچھلے کچھ عرصے میں وہ کہاں گئے، انہوں نے کیا کیا کیا، وہ کتنے دن سے اپنے گھروں سے باہر ہیں، ان کی آخری مرتبہ بات کس سے ہوئی، یہ تمام معلومات بھی اکٹھی کی جا رہی ہیں۔ لیکن جو لوکل پولیس آفیسر تھے انہوں نے جب میڈیا سے بات کی تو انہوں نے اس بات کو کنفرم کیا کہ جس قسم کے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ نہ جانے کیا ہو گیا ہوگا، نہ جانے گولیوں کا نشانہ بنایا گیا ان کو، فورنرز کے ساتھ ایسا کیوں ہو گیا، تو انہوں نے بتایا کہ پوسٹ مارٹم کے بعد ہم اس چیز کو کنفرم کرتے ہیں کہ یہ زہر خورانی کا معاملہ تھا اور کبھی امکان اسی بات کا ہے کہ 5 افراد کو مارنے کے بعد اس خاتون نے خود کو بھی مار ڈالا، کیونکہ جب اتنا بڑا نقصان کوئی اٹھاتا ہے تو شاید اس کو کوئی چارہ نظر نہیں آ رہا ہوتا اور اس کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ پیسے کس طرح سے ان کے پاس واپس آئیں۔ اب لالچ میں، پیسے کی ہوس میں 6 لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ مزید حقائق بھی جلد ہی سامنے آ جائیں گے، لیکن جو آپ کو پتہ ہے کہ باہر کی دنیا میں انویسٹیگیشن ٹیمز ہوتی ہیں وہ بڑی ایکوریٹ انویسٹیگیشن کرتی ہیں، وہاں پر جو ریزلٹس آتے ہیں وہ بعض اوقات حتمی ریزلٹس ہی ہوتے ہیں۔ تو اس طرح یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ اب اس واقعے کے بعد ہوٹل کی ریپوٹیشن پر بھی فرق آتا ہے۔ وہاں جیسے فورنرز جاتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ہر سال اگر دیکھا جائے تو تھائی لینڈ میں بہت زیادہ لوگ سیاحت کی غرض سے جاتے ہیں، اس پر بھی نقصان ہوتا ہے، وہ بھی متاثر ہوتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیس میں آگے کیا انویسٹیگیشن ہوتی ہے۔ بہرحال اس وقت سارے ممالک کی جانب سے جو ریزیڈنٹس تھے جس ملک کے پراپر کوپریشن کی جا رہی ہے تاکہ حقائق لوگوں تک پہنچ سکیں۔ یہ آج کی ویڈیو تھی، بڑا ہی افسوسناک اور بھیانک واقعہ پیش آیا۔ اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔